रबीउल अव्वल आका की विलादत का महीना है। हम सब जानते हैं रबीउल अव्वल आका के मिलाद का महीना है। रबीउल अव्वल आका की पैदाइश का महीना है। बल्कि मैं इससे बढ़ के कहूँगा कि रबीउल अव्वल ना सिर्फ ये कि आका की विलादत का महीना है, बल्कि रबीउल अव्वल आका की बेसत का महीना है। रबीउल अव्वल आका के ऐलाने नबुव्वत का महीना है। रबीउल अव्वल आका के मक्का से मदीना हिजरत फरमाने का महीना है और रबीउल अव्वल आका के दुनिया से पर्दा फरमाने का महीना है। रबीउल अव्वल आका की रेलत का महीना है। इन तमाम चीजों को सामने रखते हुए हम ये देखते हैं कि रबीउल अव्वल को आका से कई निस्बतें हैं और आका इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रबीउल अव्वल से कई निस्बतें हैं। और इसी निस्बत को सामने रखते हुए, इसी चीज को सामने रखते हुए, इसी तबरीक को सामने रखते हुए हमारी ये आदत बन चुकी है, हमारा ये मिजाज बन चुका है। 14 सदियों से मुसलमानों के अंदर ये चला आ रहा है कि मुसलमान रबीउल अव्वल में एक खास अंदाज से आका से मोहब्बत का इजहार करते हैं। रबीउल अव्वल के महीने में आका से मोहब्बत का एक खास अंदाज से दम भरते हैं। और ये मोहब्बत सिर्फ इंसान नहीं करते, इंसान तो इंसान है, मैं ये मानता हूँ, मेरा ये ईमान है। मैंने तारीख के औराक में ये पढ़ा है, मैंने हदीस की किताबों में ये देखा है, मैंने सीरत के सफहात पर ये देखा है बर्क गर्दानी करते हुए कि आका से मोहब्बत का दम सिर्फ इंसान नहीं भरते, बल्कि आका से मोहब्बत का इजहार जमादात भी करते हैं, आका से मोहब्बत का इजहार नबातात भी करते हैं, आका से मोहब्बत का इजहार हैवानात भी करते हैं। ये मेरे आका की ऊँटनी है, कुस्वा इसका नाम है, इसे मेरे आका से निस्बत है, ये मेरे आका से मंसूब है, इसे मेरे आका की माहियत हासिल है, इसे मेरे आका का साथ हासिल है, इसे मेरे आका की बरकतें हासिल हैं। जब मेरे आका की रेलत होती है, जब मेरे आका दुनिया से पर्दा फरमाते हैं, ये ऊँटनी खाना खाना छोड़ देती है, ये ऊँटनी पानी पीना छोड़ देती है। सहाबा इसके पास जमा होते हैं, चारा इसके आगे रखा जाता है, इसे खाने पर मजबूर किया जाता है, इसे चारा खाने पर जबरदस्ती मजबूर किया जाता है। ये उठ के जन्नतुल बकी में चली जाती है, जहां कीकर के दरख्त हैं, बकीउल गरगद में जाकर ये बैठ जाती है। ये ना आती है कहीं पर, ना ये कहीं जाती है, ना ये कुछ खाती है, ना कुछ पीती है। और आका के इंतकाल के मुख्तसर अरसे के बाद ये ऊँटनी भी दुनिया से चली जाती है। ये मेरे आका की मोहब्बत की इंतहा है, जिसने ऊँटनी को भी गमज़दा करके रख दिया। ये मेरे आका की मोहब्बत है। मेरे आका जिस समत चलते हैं, मेरे आका जिस राह पे चलते हैं, मेरे आका जिस तरफ जाते हैं, दरख्तों की टहनियां भी झुककर मेरे आका को सलाम करती हैं। मेरे आका कज़ाए हाजत के लिए तशरीफ ले जाते हैं, इर्द गिर्द पर्दे का माहौल नहीं है, इर्द गिर्द पर्दे का इंतजाम नहीं है, तो इर्द गिर्द के दरख्त चारों तरफ से झुककर झुंड बनाकर मेरे आका को वो प्राइवेसी मुहैया करते हैं। ये मोहब्बत नहीं तो और क्या है। मेरे आका आबादी से बाहर तशरीफ ले गए, मेरे आका के सबसे प्यारे यार, मेरे आका के आप पे सबसे पहले आका की नबूवत को मानकर ईमान कबूल करने वाले, इस्लाम लाने वाले हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु मेरे आका के साथ हैं। अचानक उधर से आवाज आती है, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी। उधर से आवाज आती है, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी। उधर से आवाज आती है, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी। हजरत अबू बकर कभी उधर देखते हैं, कभी पीछे की तरफ देखते हैं, कभी दाएं तरफ देखते हैं, कभी बाएं तरफ देखते हैं, कभी शमाल को देखते हैं, कभी जुनूब को देखते हैं, कभी मशरिक को देखते हैं, कभी मगरिब को देखते हैं। आका पूछते हैं, अबू बकर क्या बात है, आप दाएं बाएं क्या ढूंढ रहे हो? फरमाया, आका बंदा तो नजर नहीं आता, इंसान तो नजर नहीं आता, कोई मखलूक तो नजर नहीं आती, ये आवाजें कहां से आ रही हैं? मेरे आका ने पत्थर की तरफ इशारा फरमाया, फरमाया, या अबा बकर आजा हजारन युसल्लिमु अलैया यारिफुनी व अना आरिफुहु। यहाँ कोई इंसान
इंसान नहीं है, यहाँ कोई जिन नहीं है, यहाँ कोई फरिश्ता नहीं है, ये पत्थर है, मुझ पे सलाम पढ़ता है, ये मुझे जानता है, मैं इसे जानता हूँ, ये मुझे जानता है, मैं इसे जानता हूँ। मैंने अर्ज किया सिर्फ इंसान नहीं मोहब्बत करते, आका से तो गलियों कूचों के पत्थर भी प्यार करते, आका से तो पत्थर भी प्यार और मोहब्बत कर लिया। उसको ने हनाना क्या है, ये असा और लाठी जिसके ऊपर हाथ रखकर मेरे आका खुतबा इरशाद फरमाते हैं। हजरत तमीम दारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मुसलमान हुए, आपने मिंबर बना के आपकी खिदमत अक़दस में पेश किया, मेरे आका मिंबर पे बैठ गए, असा का काम खत्म हो गया, असा मेरे आका से दूर है, लाठी मेरे आका से दूर है, वो उसको ने हनाना मेरे आका से दूर है। अचानक सहाबा फरमाते हैं हमने देखा, हमें उस्तुने हनाना से रोने की ऐसी आवाज आई जैसे बच्चा बिलबिला रो रहा होता है। आका की जुदाई थी जिसने उस्तुने हनाना को गमज़दा कर दिया। तो आका से प्यार नबातात भी करते हैं, जमादात भी करते हैं, आका से प्यार का दम तो पत्थर भी भरते हैं, लेकिन इंसानों का अंदाज कुछ जुदा होना चाहिए, इंसानों का अंदाज इससे थोड़ा आगे होना चाहिए। मोहब्बत हमारे दिल का हिस्सा है, मोहब्बत हमारे ईमान का हिस्सा है, मोहब्बत हमारे कल्बो ज़हन में मौजज़न है। वो इंसान मुसलमान ही नहीं हो सकता जो आका से मोहब्बत का दम न भरता हो, वो मोमिन ही नहीं हो सकता। तबलीग कॉन्फ्रेंस 1934 में अमीर शरीयत सैयद अताउल्लाह शाह साहब बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने इरशाद फरमाया था, कानों में गूंजते हैं, ज़फ़र अली खान कहते थे ना, कानों में गूंजते हैं बुखारी के ज़मज़मे, बुलबुल चहक रहा है रियाज़े रसूल में, बुलबुल चहक रहा है रियाज़े रसूल में। अमीर शरीयत स्टेज पे खड़े हैं, तबलीग कॉन्फ्रेंस 1934, फरमाया एक इंसान मक्का में पैदा हो, मक्का में उसकी मौत हो, एक इंसान मक्का में पैदा हो, मक्का में उसकी मौत वाक़ई हो, अगर उसके दिल में इश्क़े मुस्तफ़ा की शमा रोशन नहीं है तो हम उसे मोमिन नहीं मानते, हम उसे मोमिन, हम उसे मुसलमान नहीं मानते। लेकिन ये मोहब्बत अमल की तरफ लेके जाती है, ये मोहब्बत अगर हकीकी हो, ये मोहब्बत अगर असली हो तो आका की सुन्नत की तरफ लेके जाती है। अल्लाहु अकबर कबीरा, ये कैसे महबूब हैं, ये कैसे प्यारे हैं, ये कैसे इमामुल अंबिया हैं। मैं एक दो बातें करके इजाजत चाहूंगा। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मुख्तसर अल्फाज में अर्ज करूं, सुफ़ा के तलबा में से हैं। हजरत अबू हुरैरा कहते हैं हम फकर की सी कैफियत में होते थे, फाके की कैफियत में होते थे, कभी आका अपने घर से कुछ भेजते हम खा लेते, कभी आका के किसी और सहाबी के घर से कुछ आता हम उसे तनावुल कर लेते, कभी कुछ भी ना आता हम लकड़ियां काट के उन्हें बेच के गुजारा करते थे। लेकिन हर वक्त आका की मजलिस में, आका की महफिल में बैठ के आका के प्यारे इल्म के, आका के मुबारक इल्म के मोती चुना करते थे। और ये नतीजा है इसका कि 5374 इरशादात आका से सीख कर इस उम्मत तक पहुंचाए हैं। हजरत अबू हुरैरा ने 5374 हदीसें इस उम्मत को सिखाई हैं। हजरत अबू हुरैरा कहते हैं एक मर्तबा ऐसा हुआ, खाने को कुछ नहीं था, एक दिन गुजर गया, मैंने काट दिया, दूसरा दिन आया, अक्सर हिस्सा गुजर गया, मुझे भूख ने इतना सताया, भूख इतनी शदीद थी कि मेरी कमर सीधी नहीं होती थी, मेरी कमर टेढ़ी थी, और मखमसे की हालत में किसी के आगे दस्ते सवाल दराज करना जायज होता है, किसी से मांगना जायज होता है, लेकिन ये मिजाज के खिलाफ था, ये तबीयत के मुनाफी था। हजरत अबू हुरैरा कहते हैं मैं मस्जिद नबी के सैन, मस्जिद नबी के दरवाजे के आगे जाकर बैठ गया कि कोई आएगा सलाम करेगा जवाब दूंगा, मेरे आवाज से, मेरे अंदाज से लोगों को पता चल जाएगा इसने खाना नहीं खाया, ये भूखा है, ज़ौफ़ है, नकात है, कुछ दे देंगे। एक आया, उसने सलाम किया, मैंने उसे सलाम किया, उसने सलाम का जवाब दिया और आगे चल दिया। दूसरा आया, उसने सलाम का जवाब दिया और आगे चल दिया। तीसरा आया, सलाम का जवाब दिया और आगे चल दिया। हस्ती पलकों के नीचे गम भी पलते हैं, हस्ती पलकों के नीचे गम भी पलते हैं, मगर कौन देखता है इतनी गहराई में, कौन देखता है इतनी गहराई में। और मैं
ایک اور صحابی آئے, میں نے ان سے کوئی مسئلہ پوچھا. مسئلہ کیا پوچھنا تھا؟ انہیں اپنی حالت بتانی تھی, لیکن انہوں نے دھیان نہیں دیا. انہوں نے مسئلہ بتایا اور آگے چلے گئے. ایک اور صحابی آئے, میں نے کہا قرآن کی فلاں آیت کس طرح ہے؟ بتاتے بتاتے میری طرف دھیان پڑے گا, کچھ کھانے پینے کو دیں گے, لیکن انہوں نے آیت بتائی اور وہ بھی آگے چل دیے. اتنے میں وہ آئے جو دل اور نگاہ کا مرکز تھے, اتنے میں وہ آئے جو امام الاخیار تھے, اتنے میں وہ آئے جو کائنات کے سردار تھے, اتنے میں وہ آئے جو عرب و عجم کا افتخار تھے, اتنے میں وہ آئے جو اپنی مثال آپ تھے, اتنے میں وہ آئے جو سرور کونین تھے, جو ساقی کوثر تھے, جو تاجدار مدینہ تھے, جو فخر دو عالم تھے, جو آمنہ کے در یتیم تھے, جو احمد مصطفیٰ تھے, محمد مصطفیٰ تھے صلی اللہ علیہ وسلم. اتنے میں آپ آئے. میں نے کہا حضور ایک مسئلہ پوچھنا ہے. پوچھا حضور سے بھی مسئلہ ہی, توجہ, پوچھا حضور سے بھی مسئلہ ہی. تو میں حضور ایک مسئلہ پوچھنا ہے. میرے آقا نے یوں غور سے دیکھا, کہا ابو ہریرہ بھوک لگی ہے؟ اللہ اکبر کبیرہ, اللہ اکبر کبیرہ. کہا ابو ہریرہ بھوک لگی ہے, مسئلہ تو حل ہو گیا. آقا نے فرمایا میرے ساتھ آؤ. ساتھ چل دیا. آقا آگے ہیں, میں پیچھے ہوں. کہا جب گھر کی دہلیز پہ پہنچے, گھر کے دروازے پہ پہنچے, میرے آقا نے نام کر کے پوچھا کھانے کے لیے کچھ ہے؟ اندر سے جواب آیا, اہل خانہ نے بتایا کہ دودھ کا ایک پیالہ ہے. آقا نے فرمایا وہی دے دو. دودھ کا پیالہ باہر لایا. ابو ہریرہ کو پکڑانے سے پہلے میرے آقا نے فرمایا صفہ کے چبوترے پر جتنے لوگ ہیں ان سب کو بلا کے لیا. جتنے لوگ ہیں ان سب کو بلا کے. حکم تھا, آرڈر تھا. ہماری طرح کا کوئی ہوتا تو کہتا یار کیسی بات ہے, ایک پیالہ ہے, اتنے زیادہ بندے ہیں, کیسے پورا ہوگا؟ لیکن حکم تھا تعمیل کی. فرمایا میں گیا, بلا کے لے آیا. 70 لوگ تھے. میرے آقا نے میرے ہاتھ میں پیالہ تھمایا. فرمایا شروع کرو, الایمن فالایمن, دائیں طرف سے شروع کرو. کہاں سے؟ کوئی بھی کام نیکی کا کریں تو کس ہاتھ سے؟ پانی پئیں تو کس ہاتھ سے؟ کھانا کھائیں تو کل بیمینک وکل مما یلیک, کس ہاتھ سے؟ دائیں ہاتھ سے. رستے میں چلیں تو کس طرف؟ دائیں طرف. فرمایا دائیں طرف سے شروع کرو. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں میں نے پہلے صاحب کو پیالہ پکڑایا, نظریں میری پیالے پہ تھیں. میں نے دیکھا وہ بھی بھوک سے نڈھال بیٹھے تھے, وہ بھی پیاس سے نڈھال بیٹھے تھے. انہوں نے اتنا سیراب ہو کر پیا, لیکن میں نے دیکھا ان کے سیراب ہونے کے بعد, ان کے سیر ہونے کے بعد پانی کا, دودھ کا پیالے سے ایک قطرہ بھی کم نہیں ہوا. میں نے سمجھا مسئلہ حل ہو گیا. دوسرے کو پلایا, تیسرے کو پلایا. جب 70 اصحاب صفہ وہ پیالہ پی چکے, دودھ پی چکے, بھوک مٹا چکے, سیراب ہو چکے, آقا نے فرمایا ابو ہریرہ اب کون باقی ہے؟ میں نے فرمایا آقا اب ایک آپ باقی ہیں اور ایک میں باقی ہوں. ایک آپ باقی ہیں اور ایک میں باقی ہوں. میرے آقا نے فرمایا ابو ہریرہ اب تم پیو. ابو ہریرہ اب تم پیو. یہاں شیرنی کا ڈھیر لگتا ہے نا, یہاں کھانے پینے کی چیزوں کا ڈھیر لگتا ہے نا, تو کہتے ہیں سب سے پہلے مولوی کو, سب سے پہلے کسے دو؟ سب سے پہلے پیر صاحب کو دو کہ صدیوں کی بھوک ہے, شاید مٹ جائے, شاید مٹ جائے. اللہ کے بندو دائیں طرف سے شروع کریں. جو بزرگ بندے ہیں, سفید ریش ہیں, ان کا حق بنتا ہے آپ ان سے شروع کریں. میرے آقا نے فرمایا ابو ہریرہ اب تم پیو. ابو ہریرہ نے پیا. آقا نے فرمایا اور پیو, اور پیا. جب تیسری مرتبہ فرمایا اور پیو. حضرت ابو ہریرہ ارشاد فرماتے ہیں آقا قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے, اور قسم ہے اس ذات کی جس نے آپ کو حق کے ساتھ مبعوث کیا, اب تو میرے اندر ایک قطرے کی بھی گنجائش باقی نہیں رہی. آقا نے فرمایا دو. آقا کو پیالہ دیا. آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ساکل قوم آخرہم شربن, قوم کو پلانے والا پینے میں سب سے آخر میں ہوتا ہے. قوم کو پلانے والا پینے میں سب سے. کیوں جناب ابو ہریرہ کیسا تھا وہ جام شیر؟ کیوں جناب ابو ہریرہ کیسا تھا وہ جام شیر جس نے 70 صاحبوں کے دودھ سے منہ بھر دیے؟ اللہ اکبر کبیرہ. سیرت یہ ہے, کردار یہ ہے میرے آقا کا. امام الانبیاء ہیں, رونق کائنات ہیں, رونق انس و جن ہیں, مجسم خیر ہیں, مجسم بھلائی ہیں, نبی الانبیاء ہیں, سید الانبیاء ہیں, امام الانبیاء ہیں, آخر الانبیاء ہیں, خاتم الانبیاء ہیں, لیکن 71 آدمیوں کے جھوٹے برتن میں منہ لگا کے پی رہے ہیں. ایسی سیرت بھی کہیں نظر آئے گی؟
ایسی سیرت بھی کہیں نظر آئے گی؟ یہ سیرت ہے، یہ عمل ہے جو آقا نے دنیا کو دکھایا ہے کہ دیکھو میرے ساتھ محبت کا دم بھی بھرو، لیکن دیکھو یہ میرا عمل ہے، اس کے اوپر عمل کرنے کی کوشش بھی کرو۔ ایک طرف ہماری محبت ہے جو ہمارے چہرے پہ چند بال اگنے نہیں دیتی، ایک طرف ہماری محبت ہے جو ہمیں رستے کے دائیں طرف چلنے پہ مجبور نہیں کرتی، ایک طرف ہماری محبت ہے جو ہمیں سنت کے مطابق شادیاں بیاہ کرنے پر بھی مجبور نہیں کرتی، ایک طرف ہماری محبت ہے جو ہمیں یہاں سے اٹھا کر نماز کے لیے لے کر نہیں جاتی، اور ایک طرف وہ محبت ہے، ایک طرف وہ محبت ہے کہ جو دیوانہ وار نعرے لگاتے ہیں کہ ہمیں کاٹ دیا جائے، ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائیں، لیکن آقا نے جو سکھایا ہے اس سے ایک انچ بھی پیچھے ہٹنا انہیں برداشت نہیں تھا، اس سے ایک انچ بھی پیچھے ہٹنا انہیں برداشت نہیں تھا۔ آپ اندازہ کریں، آخری بات، حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنے عظیم انسان ہیں، کتنی عظیم شخصیت ہیں، جن کے دروازے پہ میرے آقا کی اونٹنی خود بخود آ کر بیٹھے، جنہیں اللہ نے نبوت کا میزبان ہونے کا شرف حاصل کرنے کا موقع دیا۔ حضرت ابو ایوب انصاری کہتے ہیں اوپر کی منزل میں ہم رہتے تھے، نیچے کی منزل میں امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم رہتے تھے، تفصیلات کا وقت نہیں ہے، فرمایا رات کا وقت ہے، آدھی رات کا، سردی کا موسم ہے، شدید سردی ہے، ابو ایوب موجود ہیں، ام ایوب موجود ہیں، کہا ہمارے پاس اوڑھنے کے لیے صرف ایک ہی رضائی تھی، ایک ہی لحاف تھا، ایک ہی گرم کمبل تھا، اچانک پانی کا برتن اوندا ہو گیا، زمین پہ گر گیا، پانی گرنا شروع ہوا، ہم نے اپنا لحاف اتارا اور پانی کے اوپر پھینک دیا، اس لحاف نے وہ سارے کا سارا پانی اپنے اندر جذب کر لیا، نچوڑ لیا، چوس لیا، ہم نے پوری رات ٹھٹر کر گزارنا گوارا کر لیا، لیکن اس بات کو گوارا نہیں کیا کہ پانی کا ایک قطرہ بھی اس منزل سے نیچے کی منزل میں پہنچے۔ یہ ہے محبت۔ اور کہا کیا حضرت ابو ایوب انصاری نے جب جہاد کے لیے گئے، آقا کے دین کی اشاعت کے لیے، ترویج کے لیے، تو جب راستے میں بیمار ہو گئے تو فرمایا اگر میں دنیا سے چلا جاؤں، اگر میری موت واقع ہو جائے، اگر میں دنیا سے پردہ کر جاؤں تو میری لاش کو، میری میت کو جہاں تک لے کے جانا ممکن ہو آقا کے دین کی سربلندی کے لیے، وہاں دور تک لے جانا اور وہیں پہ دفنا دینا۔ ابو ایوب انصاری کیا بات ہے، آپ تو میزبان رسول ہیں، میزبان نبوت ہیں، آپ کو وصیت کرنی چاہیے مجھے مکہ میں دفنانا، مجھے مدینہ میں دفنانا، مجھے حجاز میں دفنانا، آقا کے جوار میں دفنانا، آقا کے پڑوس میں دفنانا۔ حضرت ابو ایوب انصاری کی روح جواب دیتی ہے، ان کے حالات جواب دیتے ہیں کہ ہمارے سامنے کسی علاقے اور چیز سے زیادہ آقا کے لائے ہوئے دین کی اہمیت ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو آنے بیٹھنے پہ اپنے شایان شان اجر اور بدلہ نصیب فرمائے، ہمارا آنا بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، جو کہا سنا اس میں عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔